बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 12 जून और बुध का दिन है। 2-3 हवालों से आज हम बातचीत करेंगे। एक तो वफाकी बजट पेश किया गया और उसमें जो अदाद-ओ-शुमार और नेक्स्ट ईयर के अहदाफ हैं, उससे 2 चीज़ें साबित हो रही हैं। एक तो ये कि ये वफाकी हुकूमत जो है कि बहुत जल्द ख़त्म होने वाली है। जो पीपल्स पार्टी वाले ये क्लेम कर रहे थे कि चंद हफ्तों या महीनों के अंदर शहबाज शरीफ साहब हुकूमत तहलील कर सकते हैं, तो उसके बड़े ठोस शवाहिद बजट अदाद-ओ-शुमार के अंदर नज़र आ रहे हैं कि ये हुकूमत ज़्यादा देर नहीं चल सकती। और दूसरा मामला जो है वो सरगोदा में इंसदादी दहशतगर्दी के जज मोहम्मद अब्बास ने जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को ख़त लिखा और उस ख़त के अंदर जो उन्होंने बड़े संगीन मामलात जो उनको दरपेश हुए, जो उनको ISI सरगोदा के जो ऑफिसर्स हैं उनकी जानब से जो पैगाम भेजा गया और फिर जो बाद में धमकियाँ या फायरिंग और जो वाक़यात हुए उस पर मुश्तमिल वो ख़त है। उसके ऊपर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने फौरी तौर के ऊपर नोटिस लिया है। पुलिस इंतज़ामिया और सरगोदा के जो इंटेलिजेंस ऑफिसर्स हैं उनको भी नोटिस किए हैं। कल उनको तलब किया गया और इसके ऊपर इमीडिएट जो रिस्पॉन्स है वो इस चीज़ की निशानदेही करता है कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जो है कि वो इस मामले के ऊपर के जजेस के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और जो बेजा मुदाखलत हो रही है उसके ऊपर जो है कि वो कोई कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। शायद यही वजह है कि बहुत ज़्यादा दबाव था उनको लाहौर हाई कोर्ट से निकालने का और फिर उनका नाम भी रिकमेंड किया गया। जैसे ही ये मामला वहाँ पर पेश आया, नोटिस लिया गया, कल के लिए तमाम इंतज़ामिया को तलब किया गया। तो दूसरी तरफ जो है कि इस्लामाबाद से खबर ये आती है कि जो जजेस की तकर्री के हवाले से पार्लिमानी कमेटी है उसका इजलास भी तलब कर लिया गया है। तो ये चीज़ें बड़ी आपस में को रिलेटेड भी दिखाई दे रही हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं कि बिल्कुल एग्जैक्टली जैसे सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अहमद अली शेख को एक ज़माने में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एडहॉक जज मुकर्रर किया गया था, उसका नोटिफिकेशन भी हुआ। उससे पहले जो है कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मंजूरी दी, सदर मुमलिकत ने उनका नोटिफिकेशन भी जारी किया, लेकिन उन्होंने माजरत कर ली थी और उसके बाद भी वो बतौर चीफ जस्टिस वहाँ पे खिदमात से अंजाम देते रहे। कुछ लोगों का ख्याल है कि इस वक्त पंजाब के अंदर जो सूरत हाल है उसके तनाजुर में चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जो है कि वो माजरत करके और लाहौर के अंदर ही हाई कोर्ट में खिदमात सर अंजाम देने को तरजीह दे सकते हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि ऐसा करने से उनके खिलाफ जो है कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के अंदर कार्रवाई हो सकती है या उनको बरतरफ भी किया जा सकता है। लेकिन सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के अंदर जो बरतरफी का तरीक़ाकार या उसमें जो इल्ज़ामात या जिन बुनियाद की वजह से निकाला जा सकता है उनमें ये वजह नहीं है। और अगर माजी के अंदर भी कोई चीफ जस्टिस साहब उन्होंने अगर माजरत की और वो सुप्रीम कोर्ट में नहीं आए और उन्होंने तरजीह दी कि वो सूबे के अंदर काम करना चाहते हैं तो उसकी मिसाल मौजूद है। तो इसलिए कुछ लोगों का ख्याल है कि चीफ जस्टिस ऐसा भी कर सकते हैं। दूसरा बड़ा अहम मामला जो है कि जो हमने बजट के हवाले से बात की वो इशू जो है कि इसके अंदर 2-3 चीज़ें बड़ी अहम हैं। एक तो ये बजट बज़ाहिर देखने में जो है कि IMF ने अपनी डिमांड शराइत के ऊपर जो है कि तरतीब दिलवाया है। इसमें 2-3 ऐसी चीज़ें हैं कि जो ये टेक्निकल बजट जो पाकिस्तान के मारूज़ी ज़मीनी हक़ाइक़ हैं उसके मुताबिक दिखाई नहीं देता और इसको एक पॉलिटिकल बजट करार दिया जा रहा है। और बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे ही जैसे इमरान खान को जब ये दिखाई दे रहा था कि उनकी हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद लाई जा रही है और उसके अंदर एस्टैब्लिशमेंट भी अपोजिशन के साथ मिली हुई है, तो उस वक्त उन्होंने एनर्जी प्राइसेस, बिजली की प्राइसेस भी, पेट्रोलियम प्राइसेस भी जो है कि वो कम की थी और उस वक्त रिलीफ दिया था। इस वक्त बजट के अंदर भी जो सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों के हवाले से रिलीफ अनाउंस किया गया है कि इससे पहले जो प्रपोज किया गया था वो 10 से 15 और यही IMF के साथ बातचीत हुई थी, लेकिन इसमें अभी जो अनाउंस किया गया वो 25% सरकारी मुलाजमीन ग्रेड 1 से जो है कि 16-17 तक 16 वाले और 17 से ऊपर के जो है कि उनके लिए जो है कि वो 20% और फिर पेंशन में 15% इजाफा किया गया। बजट स्पेस देखी जाए तो उसके अंदर ये गुंजाइश नहीं बनती, लेकिन इसके बावजूद ये अनाउंस किया गया और इससे बज़ाहिर यही दिखाई देता है कि जो प्राइवेट सेक्टर के लिए भी 32,000 से 37,000 तनख्वाह की गई और कम से कम उजरत जो है कि उसमें यही बज़ाहिर दिखाई देता है कि हुकूमत जो है कि वो अब ये सोच रही है कि इंटरनेशनल आपको अगले 1 साल के अंदर 30 अरब डॉलर की बैरूनी फाइनेंसिंग चाहिए, लेकिन इस वक्त कोई भी दोस्त मुल्क जो है कि रोल ओवर करने की भी अभी तक पाकिस्तान को यकीन दहानी नहीं मिली। तो इसलिए ये ख्याल किया जा रहा है कि शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब ये फैसला ले सकते हैं। पीपल्स पार्टी ने जिस अंदाज के अंदर बड़े बजट इजलास में शिरकत नहीं की और बाईकाट का ऐलान किया, फिर हुकूमती वक्त के साथ मुलाकात हुई, 3 रुकन जो है कि गए हैं। इसमें पॉलिटिकल गेम भी हो सकती है, अपने बयानिए को, अपने वोटर्स को मुतमिन करने के लिए भी सारा कुछ हो सकता है। लेकिन हमारी कुछ लोगों से जो बातचीत हुई है उसमें पीपल्स पार्टी ये सोच रही है
اگر معاملات چلتے ہوئے دکھائی نہیں دیے اور ان کی پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ کے اندر اور ترقیاتی منصوبے ان کی مرضی کے مطابق سندھ کے اندر نہیں رکھے گئے اور ان کو وہ مطلوبہ بجٹ نہ دیا گیا تو وہ بجٹ کی منظوری کے اندر بھی رکاوٹ پیدا کر سکتے ہیں اور حکومت کل کی بجائے آج اگر جاتی ہے تو اس میں ان کو کوئی کبات نہیں ہوگی. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ اس طرف انڈیکیشن کر رہی ہیں کہ جو پیپلز پارٹی پچھلے 10 دن سے ہفتے سے یہ بات کر رہی ہے کہ یہ حکومت ختم ہو سکتی ہے, تحلیل ہو سکتی ہے. اور دوسری طرف کیونکہ الیکشن ٹریبونل لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے جو ہے کہ تمام کے تمام الیکشن ٹریبونل کا نوٹیفائی کر دیا, وہ 6 کے 6 جو ہے کہ ان کو اب کیسز بھیجنا شروع کر دیے جائیں گے. اب الیکشن کمیشن اس کے اوپر کیا کرتا ہے, اس کے پٹیشنیں جیسے اسلام آباد سے متعلق پٹیشنیں آئی ہیں, ممکن ہے کہ نون لیگ دوبارہ الیکشن کمیشن سے رجوع کرے اور ان ٹریبونلز کے خلاف جو ہے کہ اسٹے آرڈر لینے کی کوشش کرے. لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو کچھ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے ساتھ ہوا ہے وہی ایگزیکٹلی لاہور میں بھی ہو سکتا ہے. اور اگر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سپریم کورٹ میں نہیں آتے, وہیں رہتے ہیں, تو پھر تو بڑی مشکلات ہوں گی نون لیگ کے لیے. لیکن اگر وہ سپریم کورٹ میں آ جاتے ہیں اور وہاں پہ پھر اپنی مرضی کا کوئی چیف جسٹس لگایا جاتا ہے تو پھر جو ہے کہ نون لیگ کو ممکن ہے کہ کچھ نہ کچھ پنجاب کے اندر یہ سپورٹ مل سکتی ہے. دوسرا ایک معاملہ, بجٹ کے تمام ڈاکومنٹس اعداد و شمار دیکھیں, اگلے سال کے اہداف دیکھیں تو جو SIFC بنائی گئی تھی وہ 1 سال مکمل ہو چکا ہے. اس سال بھی اگر جو انویسٹمنٹ جو ہے ٹو GDP ریشو جو ہے کہ وہ پچھلے سال 14.1% تھی, ابھی 1 سال کے اندر کم ہو کے 13.1% ہوئی. ہم نے پہلے بھی آپ کو بتایا. ابھی اس وقت جو صورتحال ہے, اگلے سال کے جو اہداف رکھے گئے ہیں ان کے اندر 2 ہی SIFC کے ٹارگٹس تھے, ایک تھا زراعت اور ایک تھا سرمایہ کاری. اب ایگریکلچر جو ہے اس سال 6.2% اس کی گروتھ ہوئی ہے. اگلے سال ایگریکلچر کا جو ہدف رکھا گیا ہے انٹرسٹنگلی وہ 2% رکھا گیا ہے. یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ 6% سے 2% ایک دم سے یہ ڈپ جو لگے گا کہ اس کو تو آگے جانا چاہیے تھا. اب اگر یہ 2% ہے اور اس کے اندر جو میجر کراپس ہیں ہماری جو بڑی فصلیں ہیں اس کی جو گروتھ ہے وہ -4% جو ہے کہ مطلب نیگیٹو گروتھ اس کی دیکھی جا رہی ہے, اور کاٹن کی بھی گروتھ جو ہے نیگیٹو دیکھی جا رہی ہے, اور جو ویٹ کرائسس ہے سارا اس کی وجہ سے یہ ساری صورتحال اس وقت ڈیولپ ہوئی ہے. تو ایگریکلچر میں بھی اگر SIFC جو ہے کہ وہ ڈیلیور اس سال کیا چلو مان لیتے ہیں 6% گروتھ ہے, لیکن اگلے سال اس میں نہیں ہو رہی. اور انویسٹمنٹ ٹو GDP ریشو جو ہے کہ اگلے سال بھی ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے جی کہ اب 13 سے 14% ہوگی, یعنی کہ جو پچھلے سال کی تھی. اور آپ کو یاد ہوگا جب PTI کی گورنمنٹ ختم ہوئی تھی اس وقت انویسٹمنٹ ٹو GDP ریشو جو ہے وہ 15.6% تھی. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ 2 سال SIFC کے بننے کے 2 سال بعد بھی جو انویسٹمنٹ ٹو GDP ریشو ہے وہ اس حد تک بھی نہیں پہنچ سکے گی جس حد تک جو ہے کہ PTI کے دور حکومت میں آخری سال یہ شرح تھی. تو اس لیے SIFC جو ہے کہ لگتا یہی ہے کہ یہ ایک نعرہ تو ضرور تھا لیکن یہ ڈیلیور نہیں کر پا رہا, اور اس کا اعتراف جو ہے کہ خود حکومتی اس اکنامک سروے کے اندر اور بجٹ ڈاکومنٹس کے اندر جو ہے کہ یہ نظر آ رہا ہے. اور ایک اور سب سے اہم بات جو ہے کہ جو اس وقت حکومت کا یہ تاثر ملتا ہے کہ ان کے اندر پینک ہے, ہر چیز ان کے ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہے. عمران ریاض خان جرنلسٹ ہیں, وہ حج پہ جا رہے تھے اور ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر کیس چلا اور یہاں سے اجازت ملی, باقاعدہ وزارت داخلہ نے ECL سے نام نکال دیا اور NOC بھی مل گیا ان کو, لیکن پنجاب کے اندر ایک نئے مقدمے میں ان کو گرفتار کیا گیا. تو یہ احرام کے اندر وہ ایئرپورٹ پہ جا چکے تھے اور وہاں سے ان کو روکا گیا, پولیس نے پکڑا اور پھر زبردستی احرام اتار کے ان کو گرفتار کر کے ڈالا گیا. تو یہ بدقسمتی سے پاکستان کے اندر ہم نے پہلی بار دیکھا ہے کہ انڈیا میں ہندو انتہا پسند حکومت ہے وہاں پہ, اور ان کے جو وزیر ہیں ریلیجس افیئر کے وہ بھی ایک ہندو خاتون ہے. اور آپ سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم نے مسلمانوں کے لیے کم سے کم کرائے, کم سے زیادہ فیسلٹیز, کم خرچ جو ہے کہ وہ کرنے کی کوشش کی, اور بتا دی کہ ہم نے اتنی جگہ سے سیونگ کی اور مسلمانوں کو فیسیلیٹیٹ کیا. ہندو انتہا پسند فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, لیکن بدقسمتی سے پاکستان کے اندر جو ہے کہ اسلامی بھی ہے, جمہوریہ بھی ہے, پاکستان ہے جو اسلام کے نام پر بنا, اسلام کا قلعہ ہم کہتے ہیں اس کو, وہاں پر احرام باندھے ہوئے لوگوں کو عدالتی حکم کے باوجود, اجازت ناموں کے باوجود, وزارت داخلہ کہتی ہے پورے ملک میں کوئی مقدمہ نہیں ہے ان کے خلاف, اس کے باوجود عدالت نے کہا کہ ان کو جانے دیں. لیکن بدقسمتی سے ایک نئے سیاسی مقدمے کے اندر, ایک بے بنیاد مقدمے کے اندر گرفتار کر کے ان کو احرام کھلوا کر جو ہے کہ ان کو حوالات میں بند کیا گیا. یہ بڑی بدقسمتی سے ہے, اور یہ سچویشن بتاتی ہے اس ذہنی کیفیت کی, حالت کی, کہ جنہوں نے اس وقت اقتدار پر یا پاکستان کے اوپر کنٹرول سنبھالا ہوا ہے وہ کتنے ویک ہو چکے ہیں, کتنی چیزیں ان کے ہاتھ سے نکل رہی ہیں, یا وہ اس حد تک گر چکے ہیں. دیکھتے ہیں اگلے دنوں کے اندر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.